बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। वआतैना मूसल किताब वजअलनाहु हुदल लिबनी इसराईल अल्ला तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला ज़ुर्रिय्यत मन हमलना मअ नूह इन्नहु कान अब्दन शकूरा। वक़दयना इला बनी इसराईल फ़िल किताबि लतुफ़सिदुन्न फ़िल अर्दि मर्रतैनि वलतअलुन्न उलुव्वन कबीरा। फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा बअसना अलैकुम इबादन लना उली बअसिन शदीदिन फ़जासूं ख़िलालद दियार वकान वअदन मफ़ऊला। सुम्म रददना लकुमुल कर्रत अलैकुम वमददनाकुम बिअमवालिन वबनीन वजअलनाकुम अक्सर नफ़ीरा। इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा फ़इज़ा जाअ वअदुल आख़िरति लयसूअु वुजूहकुम वलियदख़ुलुल मस्जिद कमा दख़लू अव्वल मर्रतिन वलियुतब्बिरू मा अलौ ततबीरा। आसा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उद्तुम उदना वजअलना जहन्नम लिलकाफ़िरीन हसीरा। इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम व युबश्शिरुल मुअ्मिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सॉलिहाति अन्न लहुम अजरन कबीरा व अन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आख़िरति अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। वयदउल इंसानु बिश्शर्रि दुआअहु बिल खैर व कानल इंसानु अजूला। वजअलनल लैला वन्नहार आयतैनि फमहौना आयतल लैलि वजअलना आयतन नहारि मुबसिरतल लितब्तगू फ़ज़लन मिन रब्बिकुम वलितअलमू अददस्सिनीन वल हिसाब व कुल्ल शैइन फ़स्सलनाहु तफ़सीला। व कुल्ल इंसानिन अल्ज़मनाहु ताइरहु फ़ी उनुक़िह व नुख़रिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा। इक़रा किताबक कफ़ा बिनफ़्सिकल यौमा अलैका हसीबा। मन इहतदा फ़इन्नमा यहतदी लिनफ़्सिही व मन दल्ल फ़इन्नमा यदिल्लु अलैहा वला तज़िरु वाज़िरतुन वविज़्र उख़रा वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीन हत्ता नबअस रसूला। वइज़ा अरदना अन नुहलिक क़र्यतन अमरना मुत्रफ़ीहा फ़फ़सक़ू फ़ीहा फ़हक़्क़ अलैहल क़ौलु फ़दम्मरनाहा तदमीरा। वकम अहलकना मिनल क़ुरूनि मिन बअदि नूह वकफ़ा बिरब्बिक बिज़ुनूबि इबादिही ख़बीरन बसीरा। मा कान युरीदुल आजिलत अज्जलना लहू फ़ीहा मा नशाउ लिमन नुरीदु सुम्मा जअलना लहू जहन्नम
يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تردن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا